बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब फेसबुक पेज देख रहे हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर के मनाजिर आप देख रहे हैं। इमरान खान साहब की पेशी है, यहाँ पर सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। और इमरान खान साहब ने जो एक बयान दिया था एजेंसियों के एक ऑफिसर के हवाले से, उसके बाद ISPR के रद्द अमल के बाद खबरें ये आ रही हैं कि आज जब इमरान खान साहब यहाँ पर पहुँचेंगे तो उनको गिरफ्तार किया जाएगा, उनको धर लिया जाएगा। तो देखते हैं कि सूरत हाल किस तरफ जाती है। यहाँ पर मैं आपको अगर आपको दिखाऊं कि यहाँ पर जो है एक कैदियों की वैन जो है पहले से मौजूद है, ये अब दूसरी जो है यहाँ पर एंटर हो रही है। पुलिस की काफ़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है, आसपास यहाँ पर पुलिस काफ़ी तादाद में मौजूद है। कमांडोज आ चुके हैं और ये आप सामने देख रहे हैं कि ये कमांडोज जो है अपना इस वक्त आ चुके हैं। और देखते हैं कि सूरत हाल किस तरफ जाती है, मामलात किस तरफ जाते हैं। मगर इमरान खान साहब ने जब इस्लामाबाद से अपना इस्लामाबाद रवानगी से कबल जो उन्होंने गुफ्तगू की, जो उन्होंने कहा कि जी अगर आपने मुझे गिरफ्तार करना है तो आप मुझे वारंट दिखाएं और उसके बाद आप मुझे बिलाशक गिरफ्तार कर लें। तो गिरफ्तारी कोई बड़ा मसला नहीं है, मैं आपके साथ खुद जेल जाने को तैयार हूँ, मगर आप यहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर उस तरह से हंगामा ना करें। ये रेंजर्स के एहलकार भी यहाँ पर काफ़ी तादाद में मौजूद हैं, सिक्योरिटी भी है यहाँ पर। तो इमरान खान साहब ने कहा कि मैंने, यानी उन्होंने ISPR को मुखातब करते हुए कहा कि जी मैंने 50 साल हो गए मुझे सियासत करते हुए, और मैंने इन 50 सालों में कभी भी झूठ नहीं बोला और ना ही मुझे झूठ कहने की ज़रूरत है। मैंने एक शख्स जिसके हवाले से मैंने कहा कि उस बंदे ने मुझे 2 दफ़ा कत्ल करवाने का मंसूबा बनाया, मुझे 2 दफ़ा कत्ल करने की जो है कत्ल करवाने की कोशिश की। मैंने जब उसका नाम लिया और उन्होंने कहा कि जब पंजाब में हमारी हुकूमत थी तो मैं उसके खिलाफ FIR भी दर्ज नहीं करवा सका। तो ये सूरत हाल है। इस वक्त आप देख रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर से, और पुलिस हाई अलर्ट है, कमांडोज पहुंच चुके हैं, सिक्योरिटी बड़ी यहाँ पर सख्त है और बहुत सारी तादाद जो है अपना पुलिस एहलकारों की वो यहाँ पर मौजूद है। आप देख रहे हैं कि ये ज़रा गर्मी से बचने के लिए छाँव में मौजूद है और एक बहुत बड़ी तादाद है यहाँ पर पुलिस की। तो देखते हैं कि सूरत हाल कहाँ तक जाती है, किस तरफ जाती है, आया कि इमरान खान साहब गिरफ्तार होते हैं या फिर नहीं, और मामलात किस तरफ जाते हैं। आया कि आज इमरान खान साहब की जो ज़मानतें हैं वो उनको मिल जाती हैं या फिर उनकी ज़मानतें मुस्तरद हो जाती हैं। तो ये भी एक बड़ा सवाल है कि आज उनको अदालत से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कोई रिलीफ भी मिलेगा या फिर नहीं। तो ये वो सूरत हाल है जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, मामलात आपके सामने रख रहा हूँ, चीज़ें आपके सामने रख रहा हूँ। देखते हैं कि सूरत हाल किस तरफ जाती है, मामलात किस तरफ जाते हैं। और दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब लाहौर से इस्लामाबाद के लिए रवां दवा हैं। 2:30 बजे उनकी जो है यहाँ पर समाअत का आगाज़ होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस वक्त जो है अपना सिक्योरिटी टाइट है, सिक्योरिटी सख्त है, और देखते हैं कि सूरत हाल किस तरफ जाती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सिक्योरिटी जिस तरह से लगाई गई है, सिक्योरिटी के हाई प्रोफाइल इंतजामात हैं। यहाँ पर देखें कि अफसरान भी मौजूद हैं और बहरहाल हम देखते हैं कि कहाँ पर चीज़ें जाती हैं। रेंजर्स मौजूद है, पुलिस मौजूद है, FC मौजूद है, स्पेशल कमांडोज मौजूद हैं। और आप ये देख रहे हैं कि यहाँ पर जो FC के एहलकार हैं वो यहाँ पर खाना खा रहे हैं, नाश्ता कर रहे हैं। तो ये आप देख रहे हैं इस वक्त मनाज़िर हैं ताज़ा तरीन। तो देखते हैं कि मामलात किस तरफ जाते हैं, सूरत हाल किस तरफ जाती है। और हम इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मौजूद हैं। आपको लम्हा ब लम्हा जो है खबरें भी देंगे, लम्हा लम्हा ब लम्हा जो है सूरत हाल से आगाह भी करेंगे। जो भी यहाँ से सूरत हाल बनेगी, जो भी मामलात बनेंगे, हालात जिस तरफ भी जाएंगे वो हम आपके सामने रखेंगे। तो ये इस वक्त आप ताज़ा तरीन मनाजिर जो हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से देख रहे हैं। इमरान खान साहब की पेशी से पहले के इंतज़ामात हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट। ये वो गेट है जहाँ से इमरान खान साहब ने इंटर होना है। और अब देख रहे हैं कि सूरत हाल किस तरफ जाती है और मामलात किस तरफ जाते हैं। तो ये वो तमाम तर सूरत हाल है और तमाम तर चीज़ें जो आप इस वक्त देख रहे हैं, आप इस वक्त चीज़ों को कर रहे हैं यहाँ पर।
کل جو ISPR نے کہا کہ جی عمران خان صاحب جس طرح کے الزامات لگا رہے ہیں وہ بے بنیاد ہیں، جھوٹے ہیں، وہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں، ایک سال سے جس طرح سے وہ کوششیں کر رہے ہیں، ایک جو ہے آفیسر کے خلاف جس طرح کے بیانات دے رہے ہیں، تو عمران خان صاحب نے کہا کہ جی ایک آفیسر کی عزت یا ایک ادارے کی عزت جو ہے وہ ضروری نہیں ہے، پوری پاکستان پوری قوم کی عزت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں ایک پاکستانی ہوں اور مجھے فری ٹرائل کا حق نہیں دیا جا رہا، مجھے اس طرح سے ٹرائل کا حق نہیں دیا جا رہا جس طرح جو میرا حق ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ میرے یعنی کہ وہ ایک ٹرائل ہو، ایک پورے انتظامات ہوں، پورے معاملات ہوں، مگر اس طرح سے چیزیں ہو نہیں رہی ہیں، معاملات ہو نہیں رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہاں پر اسلام آباد ایک میٹنگ بھی ہوئی ہے، اور اس میٹنگ کے حوالے سے کہ جی خفیہ ایک میٹنگ ہوئی، اور اس خفیہ میٹنگ میں یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کی گرفتاری ضروری ہے، اور عمران خان صاحب کو آج گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، آج ان کو جو ہے ہتھکڑیاں بھی لگائی جا سکتی ہیں، ان کی ضمانتیں بھی کینسل ہو سکتی ہیں۔ یہ اس وقت یہاں پر خدشات ہیں، یہاں پر افواہیں جو ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر کے مناظر ہیں، تازہ ترین۔ یہاں پہ میڈیا کے دوست موجود ہیں جو اپنی کوریج کر رہے ہیں، لمحہ بلمحہ آپ کو اپڈیٹس دے رہے ہیں۔ یہ میڈیا کے کیمرے لگے ہوئے ہیں، اور ساتھ میں یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت یہ جو ہیں اپنا DSNGs لگی ہوئی ہیں، میڈیا کے لوگ یہاں پر موجود ہیں، اور بہت سارے اور بھی ہمارے دوست ہیں، کچھ اندر ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، کچھ یہاں پر موجود ہیں جو باہر سے اپنا کوریج کریں گے، باہر سے لائیو پیپر وغیرہ جو بھی چیزیں ہوں گی۔ تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں صورتحال اس وقت جو ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں چیزیں، دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے، معاملات کس طرف جاتے ہیں، اور کیا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کو آیا کہ گرفتاری ہوتی ہے یا پھر نہیں۔ پولیس الرٹ ہے، سیکیورٹی الرٹ ہے، تو یہ چیزیں ہیں اس وقت جو ہم آپ کے سامنے دکھا رہے ہیں، آپ کے سامنے مناظر ہیں اس وقت۔ تو یہ وہ تمام تر صورتحال ہے، تمام تر ایک وہ ہے جو ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کی آج کی پیشی بڑی اہم ہے، اور توشہ خانہ کیس وہ بھی ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ پولیس نے بھی عمران خان صاحب کو متعدد جو ہے کیسز کے اندر بلایا ہوا ہے، متعدد کیسز میں وہ مطلوب ہیں۔ اور دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے۔ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ تمام کیسز کو یکجا کیا جائے، اور لاہور ہائی کورٹ میں بھی انہوں نے متفرق درخواست دی ہوئی ہے، اور یہاں پر بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ان کی ایک درخواست آئی ہوئی ہے کہ ان کے تمام کیسز کو یکجا کیا جائے، اور جو جھوٹے اور بے بنیاد کیسز ہیں ان کا خاتمہ کیا جائے۔ تو یہ آپ صورتحال اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں، دیکھتے ہیں کہ آج عمران خان صاحب کی گرفتاری ہوتی ہے یا پھر نہیں۔ تو یہاں سے جو بھی صورتحال ہوگی، جو بھی اپڈیٹ ہوگی، ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پولیس موجود ہے، FC موجود ہے، اسپیشل کمانڈوز موجود ہیں، اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر جو FC کے اہلکار ہیں وہ یہاں پر کھانا کھا رہے ہیں، ناشتہ کر رہے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت مناظر ہیں تازہ ترین۔ تو دیکھتے ہیں کہ معاملات کس طرف جاتے ہیں، صورتحال کس طرف جاتی ہے، اور ہم اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر موجود ہیں۔ آپ کو لمحہ بلمحہ جو ہے خبریں بھی دیں گے، لمحہ بلمحہ جو ہے صورتحال سے آگاہ بھی کریں گے۔ جو بھی یہاں سے صورتحال بنے گی، جو بھی معاملات بنیں گے، حالات جس طرف بھی جائیں گے وہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تو یہ اس وقت آپ تازہ ترین مناظر جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے دیکھ رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کی پیشی سے پہلے کے انتظامات ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ۔ یہ وہ گیٹ ہے جہاں سے عمران خان صاحب نے انٹر ہونا ہے، اور اب دیکھ رہے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے اور معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ تو یہ وہ تمام تر صورتحال ہے اور تمام تر چیزیں جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں، آپ اس وقت چیزوں کو کر رہے ہیں یہاں پر۔ کل جو ISPR نے کہا کہ جی عمران خان صاحب جس طرح کے الزامات لگا رہے ہیں وہ بے بنیاد، عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ تمام کیسز کو یکجا کیا جائے، اور لاہور ہائی کورٹ میں بھی انہوں نے متفرق درخواست دی ہوئی ہے، اور یہاں پر بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ان کی ایک درخواست آئی ہوئی ہے کہ ان کے تمام کیسز کو یکجا کیا جائے، اور جو جھوٹے اور بے بنیاد کیسز ہیں ان کا خاتمہ کیا جائے۔ تو یہ آپ صورتحال اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں، دیکھتے ہیں کہ آج عمران خان صاحب کی گرفتاری ہوتی ہے یا پھر نہیں۔ تو
यहाँ से जो भी सूरत हाल होगी, जो भी अपडेट होगी, हम आपके सामने रखेंगे। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।